बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, कुछ रंग बरंगे लीडर इमरान खान साहब से मुलाकात करके आ रहे हैं और वो मीडिया की तवज्जो सिर्फ अपनी तरफ ये कह के मबज़ूल कराने की कोशिश कर रहे हैं कि उनकी मुस्कुराहट बता रही है कि चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। इस किस्म की जो मुस्कुराहटें हैं वो इससे पहले भी कई दफ़ा देखी जा चुकी हैं और जो असल में तशवीशनाक बात ये है कि सिर्फ मुस्कुराहटों के साथ ही काम चलाया जाएगा या बेसिकली इमरान खान साहब जो हैं उनकी रिहाई के लिए भी कोई काम होगा। मुलाकातें होती हैं, घंटों तवील मुलाकातें होती हैं, लेकिन खान साहब के हवाले से ना ही दुरुस्त खबर बाहर आती है और ना ही दुरुस्त बयानियाँ बाहर पोर्ट्रे किया जाता है। प्लान एक ये बनाया गया है कि इमरान खान साहब का जो बयानिया है उसको दफन किया जाए और इसकी जो बिल्कुल रिसेंट एग्जांपल है वो आपको नज़र आएगा कि ईद के तीनों अयाम के अंदर इमरान खान साहब का कोई भी पैगाम ईद की मुनासबत से इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल से ट्वीट नहीं किया गया और ये जाहिर करता है कि चीज़ों को कंट्रोल करने की कितनी कोशिशें शुरू हो चुकी हैं और इमरान खान साहब की उनके अहले खाना से मुलाकात ना करवाने का एक जो मकसद है वो यही है कि जो असल बात इमरान खान साहब की थी वो उनकी हमशीरा के ज़रिए जेल से बाहर आती रही है और अगर ईद के ऊपर पाबंदियां थीं तो उनके अहले खाना के अलावा चंद मखसूस लोगों की मुलाकातें क्यों कराई गई हैं। दूसरी तरफ एक बहुत बड़ा एतराफ़ है वो अली अमीन गंडापुर का है कि वो विकेट की दोनों तरफ खेल रहे हैं और उन्होंने पहली मरतबा मेरे ख्याल में वाशकाफ अल्फाज में इस बात का एतराफ़ किया है कि हाँ, ये बात दुरुस्त है कि वो विकेट के इस तरफ भी हैं और विकेट के उस तरफ भी हैं। इमरान खान साहब को कमज़ोर करने के लिए या एटलीस्ट अपनी शराइत पर घुटने टेकने पर मजबूर करने के लिए इमरान खान साहब का इस वक्त जो बयानिया है, जो सोच है, बेसिकली जो ख़यालात हैं इमरान खान साहब के, उसको पब्लिक से दूर रखने की कोशिशों के ऊपर काम शुरू हो चुका हुआ है। कुछ चीज़ें हैं जो बज़ाहिर हमें नज़र आती हैं मगर कुछ चीज़ें हैं जो इमरान खान साहब के करीब रहने वाले लोग जो हैं वो बयान कर रहे हैं। जैसे कि फैसल चौधरी की हम बात कर लें। फैसल चौधरी जो हैं वो इमरान खान साहब के बहुत करीब रहे जब तक उन्हें ये इस बात की इजाज़त रही कि वो इमरान खान साहब की जो बात है उसको सुने, उनके केसेस को परसू करें। फिर सडन एक ऐसा पॉइंट आया कि हमने देखा फैसल चौधरी को बिल्कुल टीम से अलग कर दिया गया। फैसल चौधरी के मुताबिक ये बात हो चुकी हुई है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ चंद मखसूस लोगों ने मुलाकात की है। ये मुलाकात कब हुई है, किन अयाम में हुई है, रमज़ान के दौरान हुई, रमज़ान से पहले हुई, कब हुई, इसके बारे में उन्होंने बयान नहीं किया। लेकिन फैसल चौधरी का ये बताना है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ जिन चंद लोगों ने मुलाकात की है उसके अंदर ये मनसूबाबंदी की गई है और उसके ऊपर हतमी तौर पे काम शुरू हो चुका है कि जो इमरान खान साहब का पैगाम है ना वो जेल से बाहर नहीं आना चाहिए, क्योंकि इमरान खान साहब का पैगाम जब तक जेल से बाहर आता रहेगा तब तक आवाम मोबिलाइज रहेगी, तब तक जो है वो किसी भी सूरत में इमरान खान साहब को किसी भी मामले के लिए मजबूर नहीं किया जा सकेगा। तो बेसिकली हमें उस मंसूबे के ऊपर काम होता हुआ नज़र आ रहा है। फैसल चौधरी ने यह भी बयान नहीं किया कि किन चंद मखसूस लोगों की इस्टेब्लिशमेंट से मुलाकात हुई है। अगर वो नाम बेहतर था बता देते तो शायद कुछ चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ चली जाती, लेकिन हो सकता है कि किसी हिकमत को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने अभी उन मखसूस नामों को बयान नहीं किया। लेकिन ऐसा लगता है कि उसके ऊपर काम शुरू हो चुका है। अलीमा खान या फिर चंद ऐसे लोग जो इमरान खान साहब की एज़ इट इज़ गुफ्तगू को बाहर लेकर आ रहे थे जेल से, उनकी मुलाकातें नहीं कराई गई। फॉर इंस्टेंस आप मिसाल के तौर पे देख लीजिए, आज़म सवाती की मुलाकात कराई गई है। आज़म सवाती के ऊपर कई ज़्यादा इस वक्त शकूक व शुबात हैं। वो जो गुफ्तगू कर रहे हैं, जिन लोगों के हटाने के बारे में बात कर रहे हैं, जिन लोगों के बनाने के बारे में बात कर रहे हैं और जिस अंदाज में वो बता रहे हैं, उससे लगता है कि कहीं किसी सतह पर उनकी बातचीत हुई है। और याद रहे कि पीटीआई के लीडरों में और इमरान खान साहब के दरमियान एक फ़र्क है जो आपको बड़ा क्लियर नज़र आएगा। वो फ़र्क ये है कि पीटीआई के जो लीडर हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के लोगों से मुलाकात करके बहुत ज़्यादा खुश नज़र आते हैं और वो ये ऐसा तासुर देते हैं कि चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। लेकिन ये बेहतरी हमें फ़िलहाल जो नज़र आती है वो इमरान खान साहब के लिए ये बेहतरी नज़र नहीं आती। ये बेहतरी हमें सिर्फ पीटीआई के इन्हीं लीडरान के हवाले से नज़र आती है कि इनके मामलात कुछ बेहतर अंदाज से आगे चल रहे हैं। और अगर इमरान खान साहब के साथ मामलात आगे बढ़ रहे होते तो इमरान खान साहब के लिए एटलीस्ट ये गुंजाइश निकाली जाती कि वो अपनी हमशीराओं से ईद के रोज़ एटलीस्ट जो है वो मुलाकात कर लेते। लेकिन ऐसा नज़र आता है कि इमरान खान साहब का जो बयानिया है उसको कंट्रोल करने की पूरी कोशिशें जो हैं उन पे काम शुरू हो चुका हुआ है और वो काम हमें नज़र भी आ रहा है। दूसरी बात यह है कि अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान साहब से गुज़श्ता रोज़ 2.5 घंटे तवील मुलाकात की और तकरीबन 2-2.5 महीने के बाद गालिबन ये मुलाकात उनकी हुई और बहुत तवील मुलाकात थी।
اس ملاقات کے اندر کیا بات ہوئی کیا نہیں ہوئی، لیکن ایک اندازے کے مطابق یقینی طور پہ انہوں نے ڈرون اٹیکس کے اوپر لازمی طور پہ خان صاحب سے بات کی ہوگی، یا ہو سکتا ہے انہوں نے اس چیز کو جو ہے وہ پس پش رکھ دیا۔ عین ممکن ہے کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے جو ان کی گفتگو ہوئی ہوگی اس میں خان صاحب کی رہائی کے معاملات شامل ہوں گے، لیکن جب علی امین گنڈا پور یہ کہتے ہیں نا کہ وہ وکٹ کی دونوں طرف کھیلتے ہیں اور کھیل رہے ہیں، تو اس میں بہت سارے لوگ ہیں جو ان کے اوپر تنقید بھی کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ ان کا سٹیٹمنٹ چیک کریں تو آپ کو نظر آتا ہے کہ وکٹ کے اس طرف بھی لوگ ہمارے ہیں، وکٹ کے اس طرف بھی لوگ ہمارے ہیں۔ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ پی ٹی آئی اور خان صاحب کے لیے بھی بات ادھر کرتے ہیں اس وکٹ پہ، اور اس وکٹ کی جو بات ہے وہ خان صاحب تک ڈائریکٹلی علی امین گنڈا پور کے ذریعے ہی پہنچتی ہے۔ یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے، دونوں وکٹوں کے درمیان جو ایک پل کا کردار ہے وہ علی امین گنڈا پور ہی ادا کر رہے ہیں۔ اس کے اوپر بہت سارے لوگ ان کو کمپرومائز کہتے ہیں، بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں، بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ خان صاحب کو رہا کرانے کے لیے تیار نہیں ہیں، لیکن یاد رکھنا چاہیے کہ جس دن عمران خان جیل سے باہر آئیں گے اس دن کسی کی سیاست باقی نہیں رہے گی، صرف جو لائم لائٹ ہوگی وہ صرف عمران خان صاحب کے اوپر ہوگی۔ اور اس وقت عمران خان صاحب کے جیل میں ہونے کی وجہ سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی اپنی سیاست چمک رہی ہے، لیکن علی امین کا ایک بڑا درینہ تعلق عمران خان صاحب سے رہا ہے۔ کسی بھی چیز کو شک سے دیکھنا میرے خیال میں مناسب نہیں ہے، لیکن علی امین کا کردار جس پل کا ہے ہمیں اس کو ایٹ لیسٹ اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ چیزوں کو کسی طرح سے آگے پہنچایا جا رہا ہے، اور عمران خان صاحب کا جو پیغام ہے یا عمران خان صاحب کے جو اصول ہیں اور اصولوں پہ سمجھوتا نہ کرنے کی جو ایک ضد ہے، اور اچھی ضد ہے، اصولوں پہ کبھی سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے، لیکن جو چیزیں ہیں وہ آگے پیچھے ہو رہی ہیں، تعلقات جو ہیں وہ آگے پیچھے ہو رہے ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں جو علی امین گنڈا پور کے اوپر اس وقت جو ہے وہ تنقید کر رہے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ صرف اختلاف نہیں رکھنا چاہیے۔ اگر تو بہت سارے لوگ اس چیز کے لیے مصر ہیں کہ عمران خان صاحب کو جیل سے باہر آنا چاہیے، تو اس کے لیے ایٹ لیسٹ کچھ لوگوں کی جو کوششیں کسی بھی سطح پر کیسے بھی ہو رہی ہیں، اس وقت پاکستان کو عمران خان کی ضرورت ہے، اور اسے چند لوگ جو خود کو عمران خان کا بڑا قریبی کہتے ہیں یا عمران خان کے ایک فائٹر کے طور پہ دیکھتے ہیں، وہ اپنے اختلاف کی نظر مت کریں۔ اور میں یہ کہنے میں مجھے کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ اس عمران خان صاحب کے معاملے کو جو سب سے زیادہ اختلاف کی ہوا دی جا رہی ہے وہ سمندر پار سے دی جا رہی ہے۔ سمندر پار جو بیٹھا ہوا شخص ہے وہ پاکستان کے اندر جو ہیٹ ہے اس کو نہیں سمجھ پا رہا۔ یہ ہمارا اس وقت بھی کہنا تھا جب نواز شریف صاحب نہیں تھے پاکستان میں، اس وقت بھی ہم نے کہا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ غلط کیلکولیٹ کر رہے ہیں پاکستان کے حالات کو۔ آج ہمیں اس چیز کے اوپر قائم ہونا پڑے گا کہ سمندر پار جو لوگ بیٹھ کے عمران خان صاحب کے سب سے بڑے فائٹر اور سولجر اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں، وہ پاکستان کے موجودہ جو حالات ہے اس کی ہیٹ کو نہیں وہ سمجھ پا رہے، اور نہ ان کو اندازہ ہے کہ یہاں پر صورتحال کیا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ جو پاکستان کے اندر موجود لوگ ہیں اگر وہ کسی سطح پر کوشش کر رہے ہیں تو خان صاحب کے ساتھ اس کوشش کو آگے بڑھانا چاہیے، اس کو اپنے اختلاف اور اپنی ضد کی نظر جو ہے وہ کسی طور نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن ہاں، کسی کی مسکراہٹ کے اوپر بلیو نہیں ہے، جب تک علیمہ خان جو ہیں وہ خان صاحب سے نہیں ملاقات کر لیتی تب تک ہم نہیں کہہ سکتے کہ عمران خان صاحب کن حالات میں ہیں، عمران خان صاحب کی سوچ اس وقت کیا ہے، عمران صاحب کے ذہن میں اس وقت کیا چل رہا ہے، اور جو سازشی تھیریاں چل رہی ہیں نا عمران خان صاحب کو لے کے، ان کا جو سر کچلا جائے گا وہ بیسیکلی اس ملاقات کے ذریعے کچلا جائے گا جس میں بہنیں اپنے بھائی کے ساتھ بیٹھی ہوں گی، تب حالات کا اندازہ ہو پائے گا۔ اور علیمہ خان جو ہیں وہ ایز اٹ از گفتگو باہر آ کے کرتی ہیں، اسی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو، بہت سارے لیڈروں کو وہ ہضم نہیں ہے، اور ان کے خیال میں علیمہ خان اپنے بھائی کی جو اصل کیفیت کو بیان کرتی ہیں وہ بیسیکلی اس پورے کھیل کو یا اس پورے معاملے کو یا اس پوری ڈیل کو سبوٹاز کرتا ہے جو بیک ڈور کسی سطح پر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ خان صاحب جو ہیں یہ بات تو طے ہے کہ وہ اصولوں پہ سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، مگر یہ اصولوں پہ سمجھوتا 100% نہیں ہوگا یا کسی سطح پر پبلک کے لیے اور اپنے سیاسی جو اسیران ہیں، جو اپنے لیڈر ہیں، ان کے لیے، اپنے جو قائدین ہیں ان کے لیے ہو جائے گا، ابھی یہ دیکھنا باقی ہے۔ لیکن وہی بات ہے کہ جب تک عمران خان صاحب کی بہنیں، ان کے اہل خانہ ان سے ملاقات نہیں کر لیتے تب تک کسی کی بھی مسکراہٹ کے اوپر بلیو کرنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔